जहां जात नीचे गली में तेरे दर के आगे ये मैं सोखता सर हसन कूजा गर हूं, तुझे सुबह बाजार में बूढ़े अत्तार यूसुफ की दुकान पर मैंने देखा, तो तेरी निगाहों में वो ताबनाकी थी मैं जिसकी हसरत में 9 साल दीवाना फिरता रहा हूं। जहां जात 9 साल दीवाना फिरता रहा हूं, ये वो दौर था जिसमें मैंने कभी अपने रंजूर कूजों की जानिब पलट कर ना देखा। वो कूजे मेरे दस्ते चाबुक के पुतले, गिलो रंगो रोगन की मखलूक, बेजां वो सरगोशियों में ये कहते हसन कूजा कर अब कहां है, वो हमसे खुद अपने अमल से खुदावन बनकर खुदाओं की मानिंद है रुए करता। जहां जात 9 साल का दौर यूं मुझ पे गुजरा कि जैसे किसी शहर मदफून पर वक्त गुजरे, तगारों में मिट्टी कभी जिसकी खुशबू से वारिफ्ता होता था मैं, संग बस्ता पड़ी थी। सुराई ओ मीना ओ जामो सुबू ओ फानूस ओ गुलदा, मेरी हेच माया मईशत के इजारे फन के सहारे शकिस्ता पड़े थे। मैं खुद मैं हसन कूजागर पाबा गिल खाक बर सर बरहना सर चाक जोलीदा मुंह सरबस जानो, किसी गमजदा देवता की तरह वहमे के गिलो ला से ख्वाबों के सयाल कूजे बनाता रहा था। जहां जात 9 साल पहले तू नादा थी, लेकिन तुझे ये खबर थी कि मैंने हसन कूजा घर ने तेरी काफ की सी उफक ताब आंखों में देखी है वो ताब ना की कि जिससे मेरे जिस्मो जां अब्रो महताब का रह गुजर बन गए थे। जहां जात बगदाद की वो ख्वाब गूरात वो रू दजला का साहिल वो कश्ती वो मल्लाह की बंद आंखें, किसी खस्ता जहां रंज बर कूजा घर के लिए एक ही रात वो कोहरबा थी कि जिससे अभी तक है पेवस्त उसका वजूद उसकी जहां उसका पैकर, मगर एक ही रात का जौक दरिया की वो लहर निकला हसन कूजा घर जिसमें डूबा तो उभरा नहीं है। जहां जात इस दौर में रोज हर रोज वो सोखता वक्त आकर मुझे देखती चाक पाबिर गिल सरबा जानो तो शानों से मुझको हिलाती, वही चाक जो साला साल जीने का तन्हा सहारा रहा था, वो शानों से मुझको हिलाती हसन कूजागर होश में आ हसन अपने वीरान घर पर नजर कर, ये बच्चों के तनूर क्यों कर भरेंगे हसन ऐ मोहब्बत के मारे, मोहब्बत अमीरों की बाजी हसन अपने दीवारों दर पर नजर कर। मेरे कान में ये नवाए हजी यूं थी जैसे किसी डूबते शख को जेरे गर्दाब कोई पुकारे, वो अशकों के अंबार फूलों के अंबार थे हाँ, मगर मैं हसन कूजा घर शहरे ओहाम के इन ख्वाबों का मजजूब था जिसमें कोई सदा कोई जुम्बिस
کسی مرغے پرہ کا سایہ، کسی زندگی کا نشاں تک نہیں تھا۔ جہازاد میں آج تیری گلی میں، یہاں رات کی سرد گو تیرگی میں، تیرے در کے آگے کھڑا ہوں، سرو منہ پریشان، دریچے سے وہ قاف کسی تلسمی نگاہیں مجھے آج پھر جھانکتی ہیں۔ زمانہ جہازاد وہ چاک ہے جس میں مینا و جام و صبح و فانوس و گلدان کے مانن بنتے بگڑتے ہیں انسان۔ میں انسان ہوں لیکن یہ نو سال جو غم کے قالب میں گزرے، حسن کوزہ گر آج ایک تودائے خاک ہے جس میں نم کا اثر تک نہیں ہے۔ جہازاد بازار میں صبح عطار یوسف کی دکان پر تیری آنکھیں پھر ایک بار کچھ کہہ گئی ہیں۔ ان آنکھوں کی تابندہ شوقی سے اٹھی ہے پھر تودائے خاک میں نم کی سی ہلکی لرزش، یہی شاید اس خاک کو گل بنا دے۔ تمنا کی وسعت کی کس کو خبر ہے جہازاد، لیکن تو چاہے تو میں بن جاؤں پھر وہی کوزہ گر جس کے کوزے تھے ہر کاغ و کو، ہر شہر و قریا کی نازش تھے جن سے امیر و گدا کے مساکن درخشاں۔ تمنا کی وسعت کی کس کو خبر ہے جہازاد، لیکن تو چاہے تو میں پلٹ جاؤں ان اپنے مہجور کوزوں کی جانب۔ گلو لا کے سوکھے تغاروں کی جانب، معیشت کے اظہار فن کے سہاروں کی جانب، کہ میں اس گلو لا سے، اس رنگ و روغن سے پھر وہ شرارے نکالوں کہ جن سے دلوں کے خرابے ہوں روشن۔